नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानु सबको खुश रखे और आबाद रखे। सबसे पहले ये आप भाइयों और बहनों को बताते चलूं, जो धुआं आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये सिर्फ और सिर्फ खुशबू है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। आज एक अमल मुबारक बताने वाला हूं जो इंतहाई पावरफुल, बहुत ज्यादा मजबूत और बहुत ही फुर्तासीर है। जो लोग पूरी दुनिया से मायूस होकर इस वीडियो पर आए हैं तो इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखें। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो पूरा का पूरा आपका मकसद हल हो जाएगा, और अगर आप बीच में जाके छोड़ते हैं तो शायद आपका मकसद पूरा न हो। इससे बढ़कर और कोई मैं बात नहीं करने वाला। अमल क्या है? अमल ये है ला इलाहा इल्लल्लाह हो, कलमा तय्यबा है, लेकिन यहां तक आगे नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह हो सुब्हानल हन्नानिल मन्नाने, सुब्हानल हन्नानिल मन्नाने, बस यहां तक है। एक कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह और आगे तीन लफ्ज है, सुबहान है, हन्नान है और मन्नान। बस स्क्रीन के ऊपर भी मैं लगा दूंगा। मेरे भाइयों, इसका पहले आप फायदा सुन ले और फायदे के बाद आगे फिर चल के बात करते हैं। माना इसका यह है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, यानी अल्लाह के अलावा कोई भी लायक माबूद नहीं है कि उसको उसके सामने से दरेज हो, उनका जो है ना इबादत की जाए। आगे सुबहान का तो माना पाक है, और हन्नान का माना है रहमत करने वाला, हन्नान का माना है एहसान करने वाला। तो आपने अल्लाह को मुखातिब करके और अल्लाह को आजिर नाजिर समझ के कोई भी आप दुआ करते हो, अव्वल और आखिर एक मरतबा दरूद शरीफ पढ़े, ज्यादा नहीं। ज्यादा अगर आप पढ़ना चाहें तो फायदा आपका होगा, लेकिन कम अज कम कोई भी दरूद एक मरतबा पढ़े। दरमियान में सिर्फ 11 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल हन्नानिल मन्नानी, और साथ में जहन में ये तर्जमा भी साथ लाना है कि नहीं है कोई माबूद लायक सिवाय अल्लाह आपके, आप पाक है, रहमत करने वाला है, एहसान करने वाले हैं। जब आपके अलावा कोई माबूद नहीं है और आप पाक भी हैं, रहमत भी करने वाले हैं और एहसान भी करने वाले हैं, तो या अल्लाह मेरे ऊपर रहमत भी नाजिल फरमा और मेरे ऊपर एहसान भी कर कि मेरा फलान काम सालों से, महीनों से, दिनों से बंद है, बंदिश है, रुकावट है, अल्लाह इसको तोड़ कर ले और मेरे लिए रास्ता बना। या अल्लाह मैं फलान जगह बिजनेस करना चाहता हूं, कारोबार करना चाहता हूं, कामयाब होना चाहता हूं, अल्लाह मेरा पे एहसान कर ले, मेरा पे रहमत कर ले, तू पाक है, तेरे सिवा कोई माबूद के लायक नहीं, अल्लाह मेरे पर नजर कर और ये मेरा काम कर। या अल्लाह फलान जगह मेरा पैसा फंसा हुआ है, कर्ज है, नहीं दे रहा, या अल्लाह आपसे मांगता हूं कि जहां पर मेरा पैसा है या अल्लाह इनको मेरी तरफ लुटा दे। ला इलाहा इल्लल्लाह सुब्हानल मन्नानिल, सुब्हानल हन्नानिल मन्नानी,
کتنا آسان ہے اور کتنے ہی ان کے عظیم فائدے ہیں۔ میرے بھائیوں، اگر آپ کرنے پر آ جاؤ تو اپنا تقدیر آپ خود لکھ سکتے ہیں، لیکن صرف اور صرف قرآن مجید اور احادیث مبارکہ کے روشنی میں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ الدعاء مخ العبادہ، دنیا میں اگر کوئی چیز آپ کو نہیں مل رہی، نہ آپ نے وظائف بھی کیا، آپ نے صدقہ بھی کیا، آپ نے ہر آزمایا، دعا کر لے۔ دعا سے اللہ جل شانہ آپ کو تقدیر بدل دے گا، اور یہ دعا ہے لا الہ الا اللہ سبحان الحنان المنان۔ اگر ہم کسی آفیسر کے پاس چلے جائیں اور ان کا تھوڑا بہت تعریف کر لیں تو وہ کتنا خوش ہوتا ہے، ہمارا ہر کام فوراً کر دے گا۔ اور یہ شہنشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، ان کے اوپر کوئی بادشاہ نہیں، ان سے بڑا کوئی نہیں۔ آپ ان سے مانگے، پھر دیکھیں کہ ملتا ہے کہ نہیں۔ اور اس کے علاوہ میرے بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہو کہ بن مانگے ہمیں مل جائے، ہر بن راستہ کھول جائے، ہر خواہش ہماری پوری ہو، لیکن جائز ناجائز نہیں، آپ کی اولاد نہیں ہے، آپ کے مقدر میں اللہ نے نہیں لکھا ہے، تو مقدر اللہ جل شانہ آپ کا بدل دے گا۔ آپ کے مقدر میں اللہ جل شانہ لکھ لے گا اولاد۔ آپ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ اس کو پڑھیں، اول اور آخر، ایک مرتبہ درود شریف، زیادہ نہیں، کوئی بھی درود شریف ہو، لیکن نماز پڑھنے کے بعد آپ نے اٹھنا نہیں ہے، لا الہ الا اللہ سبحان الحنان المنان 11 مرتبہ پڑھے اور فوراً دعا کر لے جو بھی چیز چاہیے۔ میرے بھائیو، یہ ہاتھ صرف ہاتھ نہیں ہے، اس کے اندر گاڑی بھی ہے، بنگلہ بھی ہے، بیوی بھی ہے، بچے بھی ہے، دولت بھی ہے، رزق بھی ہے، ہر چیز ہے اس میں، لیکن اگر یہ ہاتھ بن جائے، میرے بھائیو، دعا سے بڑھ کر کوئی بھی چیز نہیں، کوئی بھی عبادت نہیں۔ دعا سے ہر ناممکن کو اللہ جل شانہ ممکن کر دے گا، لیکن پختہ عقیدہ اور پختہ ایمان ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ یار میں یہ وظیفہ کرتا ہوں، یہ پڑھتا ہوں، فلان چیز مجھے ملتا ہے کہ نہیں، میں دیکھتا ہوں، کبھی بھی نہیں ملے گا، کبھی بھی نہ کریں۔ یہ تو شک کی بنیاد پر آپ یہ عمل کر رہے ہیں میرے بھائی، کیا فائدہ؟ کوئی بھی فائدہ نہیں ہے۔ آپ پختہ عقیدہ اور پختہ ایمان اپنے رب پر رکھیں، پھر دیکھیں کہ ہوتا کیا ہے میرے بھائی۔ تو مجھے اپنے دعاؤں میں ضرور بھی ضرور یاد رکھ لیجئے گا، اللہ جل شانہ ہمارا یہ دنیا اور وہ دنیا دونوں اللہ جل شانہ خوشی والا بنا دے، دونوں جہان اللہ جل شانہ ہمارے لیے خوبصورت بنا دے، دونوں جہانوں میں اللہ جل شانہ ہمیں کامیاب کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔